वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस सालिहीन ऑफिशियल। मोबाइल जो आज हर इंसान के पास मौजूद है, मर्द औरतें सब बच्चे बूढ़े भी इस्तेमाल करते हैं, इसका जो नुकसान है आज पूरी दुनिया के अंदर नजर आ रहा है। आज जो इतनी बड़ी तादाद में मर्द औरतों को जिन्नाती मामलात हैं और हर बंदा जो है जकड़ा हुआ है जिन्नाती मामलात में। जब आप आते हैं आपको बताया जाता है कि जी आपके ऊपर जिन्नाती असरात आ चुके हैं, तो हर बंदा हैरान होता है कि मेरे पे ही जिन्नाती असरात आ गए। अब वो ये समझता है कि अंग्रेजों पर या बाहर दुनिया के लोगों पर ये असरात नहीं होते, सिर्फ मुसलमानों पे ये असरात आ रहे हैं कि हर बंदा जिन्नात में जकड़ा हुआ है, जादू में जकड़ा हुआ है। याद रखें जो मोबाइल है ये जब से फैल गया है हर बंदे के पास जा चुका है, ये चीजें और कसरत के साथ आ गई हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो गलीज जगह हैं, गंदी जगह हैं, जैसे बैतुल खला है, यहाँ पर जिन्नात का बसेरा होता है। और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम तलकीन फरमाया करते थे कि बैतुल खला के लिए दूर चल के जाओ, अपने घर से दूर रखो। और बाज़ औक़ात उस जमाने में लोग 1-1 किलोमीटर तक चल के जाते थे, अपने घर से दूर रखते थे इसको। अब ये पिछले 40-50 साल से घरों का अंदर का हिस्सा बना, फिर ये कमरों के साथ अटैच हो गया। अब घर के अंदर फिर हर कमरे के साथ एक बाथरूम होना, ये भी आपके घर के अंदर जिन्नात का पक्का ठिकाना है। आप चाहें कि मेरे घर से जिन्नात निकल जाएं, हो ही नहीं सकता कि निकले। उसकी वजह यह है कि बैतुल खला में, वॉशरूम में, बाथरूम में, इन जगहों पर जिन्नात होते हैं और काफिर जिन्नात। दुआ इसलिए हमें बताई जगह पढ़ने की। अब वो बाथरूम में आपको जैसे हर बंदे को पता है कि ये गलीज चीजें होती हैं, तो इसी तरह जो है मोबाइल जो है, इसकी स्क्रीन जो है ये भी एक नजस जगह है, ये जिन्नात का बसेरा है। LED हो गई, कंप्यूटर हो गया। जिस घर के अंदर ये चीजें हैं, आप कहें कि उस घर से जिन निकल जाए 100% नहीं हो सकता। अब वो बंदा अपनी जेब में मोबाइल डाले हुए है, तो जैसे ही मोबाइल ऑन करेगा तो उस पे उंगली रखेगा, हाथ रखेगा, तो जिन्नात उसके ऊपर डेरा जमाए हुए हैं, बैठे हुए हैं। अब साइंस इसको जरासीम कह ले बेशक, लेकिन शरीयत मुहम्मदी और कुरान और सुन्नत जो है उसको जिन बोलती है, जो नजर नहीं आते। साइंस कहती है जरासीम भी नजर नहीं आते, वो खुर्दबीन के जरिए देखे जा सकते हैं। तो अब आप देखिए कि वो आप मोबाइल को जैसे ही टच करते हैं तो वो जिन्नात आपके हाथ के जरिए आपके जिस्म में चले जाते हैं, आपके दिमाग पे अटैक करते हैं सबसे पहले जाकर। जितना मोबाइल ज्यादा यूज करेंगे, लैपटॉप, कंप्यूटर, उतना ही आपका दिमाग ज्यादा वीक होगा, आप वसवसों का शिकार होंगे, आपको जो है ना डिप्रेशन का मसला रहेगा। अब अक्सर आज लोग जो है इन 2 बीमारियों के अंदर मुब्तला हैं, दिमाग की बीमारियां जो हैं और मैदे की बीमारी। क्योंकि जब ये जिन्नात बॉडी पे अटैक करते हैं तो ये 2 चीजों को पहले जकड़ते हैं। और आज हर मर्द औरत जो है वो गुस्से वाला है, बर्दाश्त खत्म हो गई है, दिमाग कमजोर हो गए हैं, हफ्जे भी कमजोर हैं। तो ये क्या वजह है कि ये मोबाइल जो है ये शयातीन जिन्नात की अमाजगाह है। अब मुसलमान तो इसका शिकार हो ही रहा है, काफिर भी हो रहा है, बड़ी तादाद में हो रहा है। लेकिन चूंकि हमें वो उसके साथ मुलाकात नहीं होती, जिसकी होती है तो वो तो ये बात मानता है। अभी मैं एक बड़े पंडित का इलाज किया पशुपति नाथ मंदिर में, वहां नेपाल के, तो अब वहां लाइन पे पंडित बैठे, क्या मेरा ये मसला है, ये दिमाग का, ये इसी वजह से उसका। अब पंडित का भी ये हाल है। तो बात यह है कि मुसलमान जो है, चूंकि जो यहाँ आ जाते हैं उनका हमारे से राब्ता है तो हमें पता चलता है, जो किसी और जगह जाते हैं उनसे राब्ता है, लेकिन मुतासिर मर्द औरतें सारे हैं। कुरान से हम पूछते हैं जब, तो कुरान हकीम हमें बताता है कि वमन याशु अन ज़िक्रिर रहमान नुक़य्यिज़ लहू शैतान फहुव लहू क़रीन व इन्नहुम लयसुद्दूनहु अनिस सबील व यहसबून अन्नहुम मुहतदून हत्ता इज़ा जाअना क़ाल या लैत बैनी व बैनक बुअदल मशरिक़ैन फबिअसल क़रीन। फबिअसल क़रीन का लफ्ज़ बोला। वमन याशु अन ज़िक्रिर रहमान, देखें मोबाइल में लग के बंदा रहमान के जिक्र को छोड़ देता है ना, अल्लाह से गाफिल होता है या नहीं होता? लड़का है, लड़की है, बच्चा है, बच्ची है, मर्द है, औरत है, इसमें अब कैद नहीं है कि बूढ़ा है या जवान है, मर्द है या औरत है। जो मोबाइल में मसरूफ होगा उसको पता ही नहीं चलेगा वक्त कैसे गुजर गया, नमाज का वक्त गुजर गया, दीगर इबादत के औकात गुजर गए। अब मोबाइल में पता नहीं चलेगा, लेकिन मुसल्ले पे 2 रकत मुश्किल है। तो
اس کو قرآن کہتا ہے وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ، جو رحمان کے ذکر کو چھوڑ دیتا ہے اس طرح موبائل میں لگ کر، نُقَيِّضْ لَهُ الشَّيْطَانُ فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، شیطان اس کا دوست بن جاتا ہے، اس کا ساتھی بن جاتا ہے، یعنی جن اس کا ساتھی بن جاتا ہے۔ اب جنات کو اس کے جسم سے کوئی نہیں نکال سکتا، قرآن کہہ رہا ہے۔ اب اس کی تفسیر دیکھیے کہ جو انسان ایسے کسی کام میں، آپ کمپیوٹر پہ آپ لگے ہوئے ہیں، آپ جو ہے لیپ ٹاپ پہ لگے ہوئے ہیں، آپ LED پہ دیکھ رہے ہیں کوئی چیز، آپ موبائل یوز کر رہے ہیں، آپ کو وقت کا نہیں پتا چلے گا۔ اسی کو قرآن نے کہا شیطان اس کا دوست بن جاتا ہے، اس کو ایسے تھپکی دیتا ہے کہ اس کو وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا، پوری رات بیت جاتی ہے، گیم کھیلتے ہوئے، موبائل پہ لگے ہوئے پوری رات بیت گئی۔ شیطان کام کیا کرتا ہے؟ جن اس کے ساتھ آ جاتا ہے تو اس کو کیا نقصان دیتا ہے؟ اب وہ جن اس پہ دورہ نہیں پڑتا، حاضری نہیں ہوتی۔ یاد رکھیں یہ جن بلڈ میں چلا جاتا ہے اور یہ جا کے دماغ پہ مسلط ہو جاتا ہے، جسم میں کسی ایک جگہ مسلط ہوتا ہے، جا کے کنٹرول کرتا ہے اس کو۔ اب وہ جسم کا حصہ، کسی کا میدا، کسی کا پھیپھڑا، کسی کا کندھوں پہ آ جائے گا، کسی کے، لیکن زیادہ تر 90% کے دماغ پہ آئے گا۔ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، اور اس کو نیک صحیح رستوں سے روکتا رہتا ہے۔ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، اور وہ سمجھتا ہے میں بالکل ٹھیک ہوں، میں تو صحیح رستے پر ہوں، نماز پڑھ لوں گا، میں جو ہے یہ کام کر لوں گا۔ وہ اسی طرح جو ہے قضا کرتا رہتا ہے، تاخیر کرتا رہتا ہے، اٹھ کے آخری وقت میں نماز پڑھے گا اور کبھی قضا کر کے پڑھ لے گا اور وہ سمجھے گا میں ٹھیک ہوں، میں پڑھتا تو ہوں نا۔ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، جب قیامت کا دن آئے گا تو اس وقت یہ کہے گا حَتَّى إِذَا جَاءَنَا قَالَ يَا لَيْتَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ بُعْدَ الْمَشْرِقَيْنِ، کہے گا کاش اے اللہ میرے اور اس کے درمیان مشرق مغرب جتنا فاصلہ ہوتا دوری کا، یہ میرے قریب ہی نہ آتا جن، اس نے آ کر تو مجھے گمراہ کر دیا، بھٹکا دیا۔ اب یہ اصل چیز کیا ہے؟ موبائل ہے، جہاں یہ جنات کا بسیرا ہے اور یہ اس کی باڈی میں جا رہا ہے اور دماغ کو کنٹرول کر رہا ہے اور اس کو غصہ لاتا ہے اور اس کو نافرمانی لاتا ہے۔ آپ دیکھتے نہیں موبائل کے روکنے پر، استعمال پر ہی بچہ ماں کو قتل کر رہا ہے، خبریں آتی ہیں باپ کو قتل کر رہا ہے۔ اب اس کو آپ منع کریں، آج بچوں کو آپ منع کر دیں اپنے کہ بھائی موبائل یوز نہ کرو، وہ لڑنے پہ، مرنے مارنے پہ آ جاتے ہیں۔ یہی ہے جنات مسلط۔ وہ کہے گا قیامت کے دن یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین، پھر کہے گا فبئس القرین، کتنا برا تو میرا ساتھی تھا، تو میرے ساتھ قرین جو تھا، ساتھ نشست پہ بیٹھنے والے کو قرین کہتے ہیں، ساتھ جو انسان کے ہو اس کو ساتھی دوست کہتے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ یہ جن جو ہے یہ انسان کا ساتھ جڑ جائے گا تو یہ مسلط ہوگا تو قرین ہی بنے گا، جب دماغ پہ مسلط ہو گئے جسم پہ تو کہتے ہیں کتنا برا تو میرا ساتھی تھا۔ تو پتہ چلا کہ جب بھی یہ موبائل، لیپ ٹاپ، کمپیوٹر، کوئی چیز بھی آن کریں، موبائل کو جب بھی آپ آن کریں تو جو باتھ روم کی دعا ہے وہ لازمی پڑھیں، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ تو آپ دیکھ لیجئے گا یہ تجربہ کر کے کہ جب آپ اس کو جب بھی آن کریں گے یہ دعا پڑھ کے نا، تو موبائل آپ زیادہ استعمال نہیں کر سکیں گے، فوراً اکتا جائیں گے، آپ بند کر دیں گے۔ اور آپ بغیر دعا پڑھے اس کو آن کریں تو آپ اسی میں کھو جائیں گے، نماز، روزہ، ہر چیز گئی، پھر قرآن گیا، سب چیزیں گئی، وقت کا پتہ ہی نہیں چلے گا، چونکہ فبیس القرین آپ کے ساتھ ہے نا۔ حضور نے فرمایا ہر بندے کے ساتھ ایک جن پیدا ہوتا ہے، موت تک اس کے ساتھ رہتا ہے۔ یا رسول اللہ آپ کے ساتھ بھی کہا ہاں بل اسلم، لیکن وہ کلمہ پڑھ چکا، باقی کسی کے جن نے کلمہ نہیں پڑھا۔ تو ہمارے ساتھ ایک قرین ہر وقت ہے، وہ کافر ہے، وہ جن ہے، وہ اس کو بس موقع چاہیے، تو یہ وہ موقع آپ اسے دیتے ہیں۔ اور اب اسی وجہ سے دنیا میں سب سے زیادہ پریشانیاں ہیں، بیماریاں ہیں، زیادہ لوگ جو ہے نا ڈپریشن کا شکار ہیں اور بیماریاں بڑھ چکی ہیں، اور لوگ جو ہے وہ ہر بندہ ان اولاد نہیں ہو رہی، آتے ہیں جب ہمارے پاس یہ دم کراتے تعویذ، اللہ اولاد دیتا ہے، کیونکہ وہ جن ہٹ گیا۔ اب آپ دیکھیے اس وقت بہت زیادہ امراض بڑھ چکے ہیں، تو اس کا سب سے بڑا وجہ کیا ہے جو میں نے آپ کو بتا دی کہ ہم اپنے ہاتھوں سے یہ غلطیاں کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں ان سے بچنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔